अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए एक नॉवेलेट लेकर आई हूँ जिसको लिखा है अतिया खालिद ने, और इसका नाम है अगर करम तुम फरमाओ। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। क्या क़यामत की रात भी इतनी लंबी, इतनी मुहीब, इतनी ड्रावनी और यकबस्ता होगी जितनी मुहीब और यकबस्ता और भयानक रात इस 27 जनवरी की शाम हम पर तुलू हुई थी। हस्पताल के सफ़ेद मरमर के ठंडे यख तवील कॉरिडोर में हम 3 नफूस की सांस हमारे सीनों में घुट गई थी। अभी मैंने मगरिब की हाज़िरी लगाई ही थी कि अनस का फ़ोन आया कि मैं तैयार हो जाऊं। वो 5 मिनट बाद मुझे लेने आ रहा है। उजलत में इसने इतना कहकर फ़ोन बंद कर दिया। ना कुछ बताया, ना पूछने का मौका दिया मुझे कुछ। मेरा नातवां और कमज़ोर दिल पसलियों के नीचे धड़धड़ाने लगा। कांपते हाथों से मैंने गर्म कोट पहना, कंटोप लपेटा, मफलर गर्दन के गिर्द कसा, गर्म जूते पहने। तब तक अनस आ चुका था। बाबा का एक्सीडेंट हो गया है दादा, और वो ऑपरेशन थिएटर में हैं। डॉक्टर कहते हैं इनके बचने की उम्मीद नहीं। जल्दी चलें दादा। अनस मुझसे लपटकर फूट फूट कर रो पड़ा, लेकिन इसने जल्दी से मेरे हाथ से ताला लेकर घर बंद किया और मुझे एक गाड़ी में बिठाया और रोते रोते मुझे तफसील बताने लगा। ताया अब्दुर्रहमान और बाबा की मुश्तरका कपड़ों की फैक्ट्री में आग लग गई थी। ताया ने बाबा को फ़ोन किया तो बाबा अंधाधुंध गाड़ी लेकर निकले। रास्ते में धुंध की वजह से एक्सीडेंट हो गया। बड़ा ईंटों से लदा ट्रक अब्दुल रब की छोटी सी कार को कुचल गया और मेरे अब्दुल रब को भी। दादा, बाबा को सिर्फ आपकी दुआ बचा सकती है। आप दुआ करें दादा, आप दुआ करें। अनस रो रो के कह रहा था। अब्दुर्रब का ये इकलौता लाडला अनस हमेशा से मेरे दिल के बहुत करीब था। ये हमेशा मुझसे मोहब्बत करता था। अपने माँ बाप से छुपकर मुझसे हमदर्दी करता था। अपनी दादी को ओल्ड होम भेजने में इसी ने मुखालफत की थी। इसने मुझे खुद बताया था। अभी कभी अब्दुर्रब के साथ ज़िद करके मुझसे मिलने आ जाया करता था। आज भी वो माँ बाप की सारी ताकीदें भुलाए मुझसे चिपक के बैठा दादा दादा की गिरदान करता लगातार रो रहा था। ये मेरी ज़बान गो के कोई भी लफ्ज़ अदा करने से कासिर थी, मगर मेरा रुआं रुआं इस वक्त अब्दुर्रब की ज़िंदगी के लिए दुआ गो बना हुआ था। मेरे दाएं तरफ इसकी बीवी शमसा सख्ते की कैफियत में बैठी थी। अलबत्ता अब्दुर्रहमान गम और गुस्से की कैफियत में तेज़ तेज़ टहल रहा था। इसके हिसाब से उसे इस वक्त फैक्ट्री में होना चाहिए था, नफ़ा नुकसान के अंदाजे के लिए, जबकि अब्दुर्रब ने उसे हॉस्पिटल में बांध लिया था। वो तो चाह रहा था कि अगर बिलफर्ज अब्दुर्रब ने मरना भी था तो वो जल्द मर जाए, ताकि वो जल्द फारिग हो जाए। वो बार बार सर झटकता, बूट से फर्श को ठोकर मारता और कहता, क्या मुसीबत है। जैसे ही इसके मुंह से बड़बड़ाहट बुलंद होती और चेहरे का तनाव बढ़ता, अनस मेरे हाथ कस के थाम लेता और कहता, दादा आप दुआ करें, मेरे बाबा को कुछ ना हो। मैं उससे कैसे कहता कि उसका बाबा मेरे जिगर का टुकड़ा था, मेरे ज़र्रा ज़र्रा इसकी ज़िंदगी के लिए मुजस्समे दुआ थे। इलाही मेरे अब्दुर्रब को कुछ ना हो। मैं गुप अंधेरे में अधेड़े हुए फर्श, उधड़ी दीवारों के दरमियान अपना पलंग डाले लेटा था। बरक़ी खमखमे की नाकाफ़ी रोशनी रात को मज़ीद मुहीब बना रही थी। लंबा लंबा चमगादड़ छत से लटक रहा था। अबाबीलों के घोंसलों ने मेरे कमरे को मेरे जीते जी ही मेरा मरकत जान लिया था। और ये कौन सा गलत है, ये मेरा मरकत ही तो है। सबने साथ छोड़ दिया, लेकिन ये खांसी, ये दमा तो दम का साथी है, पुराना वफादार। कहाँ रख दिया मैंने अपना खांसी का शरबत? इन्हेलर भी मंगवाना है। फ़ोन, हाँ फ़ोन, कल करूँगा अब्दुल्ला को फ़ोन कि सब ज़रूरी चीज़ें मुझे पहुँचा दे। दवाएं, दलिया, रस्क, बिस्किट, सभी कुछ तो ख़त्म है। इधर मैं उसे ये सब गिनवाऊँगा, इधर वो इसरार शुरू कर देगा। अब बाप आखिर इतने ज़िद्दी क्यों हैं? बात क्यों नहीं मान लेते? मान जाएं तो सब सुकून का सांस लें। नर्सिंग होम बहुत अच्छा है, हर सहूलत है वहाँ, देखभाल के लिए डॉक्टर। अभी वो इतना ही कहेगा कि मैं नहीं नहीं कह के फ़ोन बंद कर दूँगा। ऐसा नहीं है कि मुझे अपने बच्चों की सहूलत अजीज़ नहीं। मैं जानबूझकर इस जंगलनुमा वीराने में तनहा पड़ा रहना चाहता हूँ क्या? मुझे नर्सिंग होम में मैसर इलाज की सहूलतें नहीं चाहिए। बात सिर्फ इतनी नहीं, बात कुछ और है। अगले दिन मैंने अब्दुल्ला को फ़ोन किया तो इसने डांट दिया कि मैं हमेशा भूल जाता हूँ कि ये हफ़्ता अब्दुर्रब की ड्यूटी का है। इससे माजरत करके अब्दुर्रब को कॉल मिलाई और सब ज़रूरत की चीज़ें नोट करवाईं। इनहेलर और ताकत के कैप्सूल फिर भी भूल गया। थोड़ी देर बाद फिर फ़ोन आ गया, बेटा मैं इनहेलर, ताकत के कैप्सूल और बिस्किट तो भूल ही गया। बुड्ढे खपती, कभी ऐसा हुआ है कि तुम कुछ भी ना भूले हो? एक बार मैंने तुम्हें चीज़ें लिखवा दी हूँ, अब मुझे दोबारा मॉल जाना पड़ेगा, लाता हूँ। बाकी की बड़बड़ाहटें मैंने अनसुनी कर दी। तन्हाई का जहर बुरी तरह से काटने लगा तो मैंने कलाम इलाही पढ़ना शुरू कर दिया। ना जाने कितनी देर अपने महबूब के दिल नशीन ख़त में डूबा रहा। चिड़ियों का शोर सुनकर तवज्जो हटी तो देखा असर का वक्त निकला जा रहा था। तयम्मुम करके हाज़िरी लगाई तो फ़ोन बजने लगा।
اسرا نے فون کیا تھا، میری اکلوتی بیٹی ہے، جان دیتی ہے مجھ پہ، لیکن نہ ملنے آ سکتی ہے نہ مجھے بلا سکتی ہے۔ میرا داماد ڈپٹی کمشنر ہے نا، اس کے اسٹیٹس پر حرف آتا ہے، اسی لیے کبھی کبھار ہم فون پر ویڈیو کال کر کے ملاقات کر لیتے ہیں۔ ارے اسرا میری بچی، تم کیسے؟ میں نے اسرا کا سر سینے سے لگاتے ہوئے پوچھا۔ وہ بے قراری سے رو رہی تھی۔ ابا، عمران 3 روز کے لیے ملتان دورے پر گئے ہیں اور پیچھے سے ان کی اماں بھی اپنی بہن کے گھر رہنے چلی گئیں، بس میں فوراً آپ کے پاس آ گئی۔ بیٹا لیکن ڈرائیور کا کیا اعتبار؟ وہ بتا دے گا عمران کو تو؟ میں پریشان تھا۔ نہیں بتائے گا ابا، پورے 5,000 دیے ہیں اسے زبان بند رکھنے کے لیے۔ اسرا میری بچی جیسے تلخی سے بھری ہوئی تھی۔ آپ اپنی طبیعت کا بتائیں، آپ کو نمونیا ہو گیا تھا، مجھے رحمان بھائی نے بتایا، بلکہ وہ کب بتاتے ہیں مجھے، بس برسبیل تذکرہ ان کے منہ سے نکل گیا تھا۔ اب کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ بتاتا ہوں بیٹا، پہلے رضیہ کو فون تو کر لوں، آ کر تمہارے لیے چائے تو بنا دے۔ نہیں ابا، بالکل نہیں، اسرا نے میرے گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کے روک دیا۔ بس تھوڑا سا وقت ہے میرے پاس، مجھے آپ سے بہت ساری باتیں کرنی ہیں۔ آپ اپنا حال بتائیں مجھے۔ طبیعت پہلے سے بہتر ہے بیٹا، لیکن اینٹی بائیوٹک بہت ہارڈ ہے، ان سے خشکی ہو گئی ہے اور پسلیوں میں بہت درد ہے۔ بھاپ لیتے ہیں؟ یخنی پیتے ہیں؟ وہ تڑپ اٹھی، اس کی آنکھوں میں آنسو ہی آنسو تھے۔ ہاں ہاں سب کرتا ہوں، میں نے اس کا سر تھپتھپایا۔ میرے بچوں کو کیوں نہیں لائی؟ عہد کتنا بڑا ہو گیا۔ اور منزہ کیسی ہے میری چڑیا؟ میں نے اس کا دھیان بٹایا۔ بہت شرارتی ہو گئے ہیں دونوں ابا، دونوں کو ٹیوٹر کے حوالے کر کے آئی ہوں، کسی دن لے کر آؤں گی۔ اس نے مسکرا کر مجھے جھوٹی تسلی دی۔ اچھا ویڈیو کال کرو تو مجھے ان کی شکلیں ضرور دکھا دیا کرو۔ میں نے اپنے آنسو پوچھے۔ ضرور دکھا دوں گی ابا، دونوں بہت خوش ہوں گے۔ وہ متوقع خوشی سے مسکرا دی۔ ابا آپ کے لیے روٹی پکا دوں، چائے یا پھر یخنی؟ اس نے لاٹ سے میرے ہاتھ اپنے گال پہ رکھا۔ کیسی ہوتی ہیں یہ بیٹیاں؟ ذرا سی دیر کو آئی تھی، مگر میری ساری دواؤں کے لیبل پڑھتی ہوئی، میری چیزیں سمیٹتی، مجھ سے باتیں کر رہی تھی اور اب میرے لیے کچھ پکانا چاہتی تھی۔ میرا بچہ، کسی چیز کی ضرورت نہیں، رضیہ ہر چیز وقت پہ پکا دیتی ہے، ابھی آتی ہی ہوگی، دوپہر میں مجھے کھانا کھلا کر گئی تھی، تم فکر نہ کرو۔ ابا اب میں چلتی ہوں، بچوں کے ٹیوٹر کے جانے کا وقت ہو گیا ہے۔ وہ بے چین سی انگلیاں مروڑتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی۔ اب نہ جانے کب آپ سے ملاقات ہوگی۔ وہ رو پڑی۔ میرا بچہ، میری جان، میں نے اس کا سر تھپکا۔ میں آپ کو فون کرتی رہوں گی ابا، وہ کہتی ہوئی تیزی سے باہر نکل گئی۔ دیکھ لو عشا، چلی گئی تمہاری بیٹی، جانے کیسے 2 سالوں میں اتنی سی مہلت نکال کر آئی تھی، اس کے بچوں کی تو مجھے شکلیں تک بھول گئی ہیں۔ اچھا اب مایوسی مت پھیلاؤ، شکر ادا کرو کہ خوش ہے ہماری بیٹی، اچھا کماتا ہے داماد، خدا نے اولاد سے نوازا ہے، ہر دوسرے تیسرے دن بات کر لیتی ہے تم سے، اب ملنے نہیں آنے دیتا تو شوہر تو نہیں آنے دیتا نا، صبر کرو، صابر و شاکر عشا مجھے صبر کرنے کا درس دینے لگی۔ اچھا اب میں عصر کی نماز پڑھ لوں، پھر رضیہ آ جائے گی، میں نے نماز کی چوکی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ ہاں ہاں پڑھ لو نماز، میرا کیا ہے، میں تو یہیں موجود ہوں، اس نے مجھے چڑھایا۔ وقت پر دوا کیوں نہیں کھاتے؟ عشا نے غصہ دکھایا۔ کھا لوں گا، وقت کون سا بھاگا جا رہا ہے، ابھی تو 2 ہی بجے ہیں۔ ٹھیک کہتے ہیں بچے، تم ضدی ہو گئے ہو۔ رضیہ روٹی کے ساتھ دوا بھی رکھ کے گئی تھی اور سماور میں چائے بھی، تم خواہ مخواہ میں دیر کر رہے ہو، پھر کھانسی بڑھ جائے گی۔ کھانسی بڑھ جائے گی تو مجھے تکلیف ہوگی نا، تمہارا تو کچھ نہیں بگڑے گا، بلا وجہ بولے جاتی ہو، چپ، بالکل چپ۔ وہ کھلکھلا کر ہنسی جیسے کوئی جھرنا بہہ اٹھا ہو۔ میں چپ ہو گئی تو تنہائیوں کا زہر نگل جائے گا تم کو، اس نے مجھے ڈرایا۔ سنو، کیا میں واقعی خپتی ہو گیا ہوں؟ یہ بچے بلا وجہ چڑھنے لگے ہیں، یہ بچے تو جھڑکے بنا بات ہی نہیں کرتے۔ میرے عبداللہ کی ڈانٹ کھایا ہوا دل زخم کی طرح دکھ رہا تھا۔ نہیں نہیں تم بالکل ٹھیک ہو، بس ذرا سے چڑچڑے ہو گئے ہو، وقت پر کھا پی لیا کرو تو اس میں ہی تمہارا بھلا ہے، عشا حسب معمول مجھے ہی سمجھانے لگی۔ دروازہ کھولا تو سامنے عبدالرب تھا، مجھے دروازہ کھولنے میں دیر لگی تو اس کا پارا چڑھ گیا۔ کنڈا لگا کر رکھنے کی کیا ضرورت ہے، یہاں کون سے خزانے دفن ہیں؟ وہ بکتا ہوا اندر آ گیا۔ رضیہ روز نہیں آتی؟ کتنی بدبو ہے کمرے میں، اور ڈسٹنگ بھی جیسے کبھی ہوئی ہی نہ ہو۔ تم کو پتہ ہے بڈھے کہ ہم رضیہ کو سارے دن کے کتنے پیسے دیتے ہیں، اور تم اس سے ایک صفائی تک نہیں کروا سکتے ہیں۔ نہیں بیٹا، وہ کرتی ہے سب کام، آج اسے آنا تھا، بخار تھا، اور اتفاق کے آج ہی آندھی بھی آ گئی، ورنہ وہ کام بڑا اچھا کرتی ہے۔ سلام صاحب جی، ڈاکٹر نے ڈرپ لگا دی تھی کلینک میں، اسی لیے 4-5 گھنٹے لگ گئے مجھے وہاں، ورنہ میں جلدی آ جاتی۔ رضیہ نے اندر داخل ہو کر مجھے لمبی بحث سے بچا لیا۔ جلدی سے عبدالرب کا لایا سارا سامان ٹھکانے لگا کر مجھے سوپ بھی گرم کر کے دے دیا۔ میں سوپ پینے لگا تو عبدالرب میرے سامنے کرسی پہ بیٹھ گیا۔ اس نے اپنی کانچ جیسی سنہری آنکھیں سکوڑ کر مجھ پر جما رکھی تھی۔ مجھے لگا عشا مجھے دیکھ رہی ہو بہو وہی سنہری کانچ آنکھیں، عشق و محبت سے گندھی آنکھیں، دل فریب ہنسی اور غمناک آنسوؤں میں ڈوب جانے والی آنکھیں۔ میں عبدالرب کی آنکھوں کے ذریعے عشا سے ملاقات کر رہا تھا، اس کے مدھ بھرے نینوں کی حلاوت میں ڈوب رہا تھا کہ عبدالرب کی چیخ نما آواز مجھے واپس لے آئی۔ اور سنتے کیوں نہیں ہو بڈھے تم، خپتی!
میں کب سے بک رہا ہوں۔ اس نے اپنے سگار سے میری سوپ کی ٹرے کو ہلایا۔ یہ ضد چھوڑ دو اس کھنڈر میں مرنے کی اور اولڈ ہوم چلو، وہاں بہت سہولتیں ہیں، تمہارا علاج بھی اچھا ہو جائے گا۔ نہیں بیٹا، مجھ سے اولڈ ہوم کی تنہائی صحیح نہیں جائے گی، میں جیتے جی مر جاؤں گا۔ میرے ہاتھوں میں سوپ کا پیالہ لرزنے لگا۔ یہاں بھی تو اکیلے ہی رہتے ہو، یہاں کون سا کوکاف کی پریاں تمہارے ساتھ رہتی ہیں؟ وہ منہ ٹیڑھا کر کے ہنس دیا۔ دن میں باہر نکل جاتا ہوں، کوئی واقف کار دوست مل جاتا ہے، بات چیت ہو جاتی ہے، چائے والی دکان پر کئی دوست مل جاتے ہیں، میجر صاحب کے ساتھ واک پر چلا جاتا ہوں، حاجی صاحب بھی تقریباً روز ہی آ جاتے ہیں۔ میں نے تفصیلاً بتایا۔ انہی سب بڈھوں نے تمہارا دماغ خراب کر دیا ہے، ایسے کئی بڈھے دوست تمہیں اولڈ ہوم میں بھی مل جائیں گے۔ نہیں بیٹا نہیں، میں نے ہاتھ جوڑ دیے۔ اچھا تھا ماں کے بجائے تم مر جاتے، کم از کم وہ تمہاری طرح ضدی تو نہیں تھی، آرام سے اولڈ ہوم چلی گئی تھی۔ عبدالرب نے میرے دل کے زخم کو ناخن سے کھرچ ڈالا۔ میری مظلوم عشا، جیتے جی ہی مجھ سے بچھڑ گئی، اولڈ ہوم کی تنہائیوں میں کھو گئی۔ میں تڑپ تڑپ گیا۔ میری آنکھوں میں اس کے آخری دم بند ہوتی ہوئی سنہری کانچ سی آنکھوں کی محرومیاں تازہ ہو گئی تھیں۔ دل میں شدید درد اٹھا تھا۔ اس کے کانپتے لبوں کے آخری الفاظ، شیراز، یہاں کی تنہائیوں نے مجھے بے موت مار ڈالا۔ اپنے سب بچوں کو پڑھا لکھا کر، وقت پر ان کی پسند سے ان کی شادیاں کر کے، ان کی خواہش کے مطابق ہم نے اپنا آبائی بڑا سا مکان بیچ کر ان کو ان کے حصے بھی دے دیے۔ اب ہم دونوں اکیلے رہ گئے تھے۔ مکان بیچ کر حصے بانٹ کر بس اتنی رقم بچی کہ ہم نے یہ پرانا چھوٹا سا بوسیدہ مکان خرید لیا، سامان بھی سب بچوں میں بانٹ دیا، چند ضرورت کی چیزیں لے کر ہم اپنے آشیانے میں آ گئے۔ جہاں کبھی کبھار ناک بھوں چڑھانے کے لیے کوئی بیٹا آ جاتا، ہماری آنکھوں کی روشنی تیز ہو جاتی۔ بہووں نے تو قسم کھا لی تھی کبھی نہ آنے کی۔ داماد خیر سے ڈپٹی کمشنر تھا، نہ آتا تھا نہ بیٹی کو آنے دیتا۔ ادھر وہ تڑپتی تھی، ادھر ہمارے پیٹ میں گرہیں پڑتی تھیں۔ سارا دن ہم دونوں بڈھا بڈھی اکیلے ہوتے۔ ہم دونوں نے ایک دوسرے کے سہارے وقت گزارنا شروع کر دیا، مل بانٹ کر گھر کے کام کر لیتے، پھر بیٹھ کر باتیں کرتے رہتے، باتیں نہ ختم ہونے والی۔ کچھ وقت گزرا تو میرے عشا کو بار بار بخار آنے لگا، ذرا سا چلنے پھرنے سے نڈھال ہونے لگتی، تھوڑا سا کام کر لیتی تو سانس پھول جاتا، رنگ زرد پیلا ہو رہا تھا، بیٹھ جاتی تو اٹھنے سے رہ جاتی تھی۔ ایک دن عبدالرحمن آیا ہوا تھا، میں نے اس سے ذکر کیا، اس نے اپنے ایک دوست ڈاکٹر کا ایڈریس لکھ کر تھما دیا اور یہ جا وہ جا۔ عشا گجریلے کا ڈونگا لے کر اس کے پیچھے تک گئی، لیکن وہ رکا ہی نہیں۔ عشا سمجھتی نہیں تھی، پگلی تھی کہ اس کے کھانے صحت بخش نہیں رہے تھے۔ لاؤ عشا مجھے دو، میں کھاؤں گا۔ عشا، عشا صاحب جی، میں ہوں رضیہ، آپ کی روٹی پکانے آئی ہوں۔ آج تو کمال کر دیا آپ نے صاحب، چھوٹے صاحب کے جانے کے بعد دروازہ بھی بند نہیں کیا، سارا گھر ٹھنڈا ٹھار ہوا پڑا ہے۔ رضیہ نے ہیٹر جلا کر میرے پاس رکھا، میں نے اپنے آنسوؤں سے تر داڑھی کو اپنے مفلر سے صاف کیا۔ بڑی سردی ہے رضیہ آج تو، میں نے سینے کے درد سے خوف زدہ ہوتے ہوئے کہا۔ یہ سویٹر پہنے صاحب جی، پہلے آپ اور پھر یہ کوٹ اور دستانے۔ آج تو حد ہی کر دی آپ نے، جو چیزیں دھوپ میں اتاری تھیں دوبارہ پہنی ہی نہیں۔ اور یہ لیں ہاف بوائل انڈے، اور یہ ہاٹ پاٹ میں روٹی، اور یہ پائے کا سالن ہے، جلدی سے کھا لیں، سب کچھ گرم گرم ہے۔ رضیہ کے ہدایت نامے کو سنتے ہوئے میں نے شوربے میں روٹی چور کر کھا لی، نہایت لذیذ سالن تھا، پھر دونوں انڈے بھی کھا لیے۔ سینے کا درد تیزی سے بڑھ رہا تھا۔ رضیہ چلی گئی تو میں اپنی گرم چادر میں جا کر جائے نماز بچھا کر اور کنٹوپ کے اوپر سے گرم دوشالہ بھی اوڑھ کے بیٹھ گیا۔ ہیٹر بھی قریب تھا لیکن پھر بھی گرمائش کا احساس نہیں تھا۔ خیر میں نے پورے خشوع و خضوع سے نیت باندھ لی۔ 2 گھنٹے رو رو کر میرا دم پھول گیا، تب میں نے سلام پھیرا، ایک باقر خانی کے ساتھ سماور سے گرم گرم چائے کا مگ نکال کے پیا اور قرآن پاک نکال لیا۔ اب مجھے 1 گھنٹہ اپنے محبوب کا خط پڑھنا تھا، سو میں پڑھتا رہا۔ سینے کا درد پسلیاں توڑنے لگا۔ قرآن پاک پڑھ کر میں نے 2 پونسٹن کی ٹیبلٹس نکل کر چائے کا 1 مگ اور پی لیا اور دوبارہ اپنی جائے نماز پر آ گیا۔ یہ میری شکر گزاری کا وقت تھا، اس کی عنایات اور میری شکر گزاریوں کا، اس کی عطاؤں، انعامات، افضال، احسانات کے ان گنت تذکروں کا، اور میری ندامت اور شرمندگی سے بھری عقیدت اور محبت سے لبریز حمد کا۔ نہ جانے کتنا وقت بیت گیا۔ جب میں نے سلام پھیرا تو گھڑیال رات کے 3 بجا رہا تھا۔ سینے کا درد مجھے نڈھال کر رہا تھا۔ میں نے گرما گرم پانی میں شہد ڈال کر پیا تو قدرے سکون محسوس ہوا، پھر چائے بھی پی لی۔ اب یہ میرا اور اس کا گلے شکووں کا وقت تھا۔ میری عشا چلی گئی۔ ہائے عشا، آج 16 جنوری تھی، آج ہماری شادی کی سالگرہ تھی۔ آج کے دن میری عشا، میری دلہن مجھے ملی تھی، اور آج کے دن ہی وہ مجھ سے بچھڑ گئی۔ عشا کو میں عبدالرحمن کے بتائے ہوئے ڈاکٹر کے پاس لے گیا تھا۔ اس نے دیکھتے ہی ڈھیر سارے ٹیسٹ لکھ دیے، مجبوراً ہمیں کروانے پڑے، اور 1 ہفتے بعد اس نے بلا کر ہمارے پیروں تلے سے زمین کھینچ لی۔ اس نے بتایا کہ میری عشا کو بلڈ کینسر ہے۔ ہم نڈھال غمزدہ گھر لوٹ آئے۔ چند دن بعد تینوں بیٹے اور بہویں نخرے دکھاتی ہوئی ہمارے گھر آئے کہ اب ماں کو دیکھ بھال کی ضرورت ہے۔ مجھے سب یاد آ گیا، میری رقت بن گئی، میرے بچے نافرمان نکلے، تینوں کے تینوں ایک جیسے۔ میرا کیا قصور تھا میرے ربا، ہائے میرا قصور، سارا میرا ہی قصور تھا۔ قدرت بعض روحوں کو یوں ملاتی ہے مانو برسوں سے بچھڑی ہوں، ترس رہی ہوں ایک دوسرے کے لیے، آدھی ادھوری بے کل بے چین پھرتی ہیں دیوانوں کی صورت،
اور جب تقدیر انہیں ملانے کا سامان کر لے تو وہ خوشی سے دیوانی ہو جاتی ہیں۔ ایسی ہی بچھڑی روحیں تھیں ہماری، میری اور عشا کی۔ پہلی رات ہماری روحوں نے ایک دوسرے کو پہچان لیا تھا۔ ہماری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ شاید ہی کوئی اور جوڑا ایک دوسرے کو پا کر اتنا خوش ہوتا ہو جتنا کہ ہم تھے۔ ایک دوسرے کی آنکھوں سے امڑتی محبت کی ہنڈولوں میں جھولتے ہم دن رات مگن تھے۔ ہمارا گھر ہماری محبت کی رعنائیوں سے جگمگا اٹھا تھا۔ ابا اماں کا میں اکلوتا بیٹا تھا۔ وہ ہمیں خوش دیکھ کر بے حد مطمئن تھے۔ وہ ہر دم ہمیں اللہ کے شکر کی طرف متوجہ کرتے، لیکن ہم اس کان سے سنتے، اس کان سے اڑا دیتے۔ وہ دن ہمارے تھے، وہ زمانہ ہمارا تھا۔ دن ہمارے تھے، راتیں بھی ہماری تھیں۔ میں سرکاری دفتر میں ہیڈ کلرک تھا۔ ابا جی کی پینشن آتی تھی، محتاط خرچ کے باعث اچھی گزر بسر ہو جاتی تھی۔ عشا آئی تو وہ سلیقے اور سکھڑاپے میں اماں جی سے بھی 10 ہاتھ آگے تھی۔ سو خرچ کے سلسلے میں کوئی مشکل نہیں آئی، بلکہ 2 ماہ گزرے تو عشا نے اماں اور میری اجازت سے سلائی کا کام بھی شروع کر دیا۔ میرا دل تو نہیں چاہتا تھا کہ وہ اپنی اتنی خوبصورت آنکھوں کو سلائی کی محنت میں پھوڑے، لیکن اس کے اصرار پر کہ وہ دن بھر فارغ ہوتی ہے، میں نے اجازت دے دی اور ساتھ ہی شرط لگا دی کہ وہ میری موجودگی میں مشین کو ہاتھ بھی نہیں لگائے گی، اور اس نے فوراً وعدہ کر لیا۔ اب وہ تھی اور سلائی مشین، گھر کا سارا کام تو پہلے ہی اماں کے سپرد تھا۔ اگلے مہینے میری تنخواہ سے دگنی رقم اس نے میرے ہاتھ پہ رکھی۔ خوشی سے اس کا چہرہ تمتما رہا تھا، جبکہ میرا چہرہ کچھ پھیکا پڑ گیا۔ اماں جی کو میں نے لگا بندہ خرچ پکڑایا تو کہنے لگی کہ کچھ زائد رقم دے دو، تمہارے ابا جی کا چیک اپ کروانا ہے، ساری رات کھانستے ہیں۔ ہمیشہ کی کھانسی ہے ابا جی کی، کوئی نئی بات تو نہیں، میں سیرپ لا دوں گا، زائد رقم نہیں دے سکتا۔ مجھے عشا کو مری لے کر جانا ہے، شادی کے بعد کہیں بھی نہیں لے گیا۔ ٹھیک کہہ رہا ہے شہراز، اس کو جانے دو گھومنے پھرنے، یہی دن تو ہوتے ہیں باہر نکلنے کے، بعد میں بچوں کے جھمیلوں میں پڑ کر کہاں ہوتی ہے سیریں۔ اندر سے ابا جی کی آواز آئی۔ اگلے روز ہم مری کے لیے روانہ ہو گئے۔ مری میں گزرے 5 دن ہماری زندگی کا اثاثہ تھا۔ کیسا روپ دھارا تھا عشا نے ان دنوں، کسی جوگن جیسا، کسی برہن بیرن جیسا جو عرصے دراز بعد اپنے پی سے ملی ہو، پیاسی اور ترسی ہوئی، اور میں گھنا امبر تھا، امڑ امڑ کر اس کی طرف برستا رہا۔ برستا جاتا میں امبر تھا تو وہ میری برکھا، میں چاند تھا تو وہ میری چاندنی۔ بیٹا، تم لوگوں نے جو کمیٹی ڈالی تھی اس میں سے 15,000 اگر مجھے دے دو، مجھے بہت ضرورت ہے۔ زری زچگی کے لیے آئی ہوئی ہے، اب اس کا وقت بالکل قریب ہے۔ اماں کا انداز منت بھرا تھا اور آواز میں لرزش۔ کمیٹی تو آپ کی بھی نکلی ہے اماں، عشا نے میری شہ پر خوب پر پرزے نکال لیے تھے، فوراً چمک کر بولی۔ بیٹا، زری کا بڑا آپریشن ہونا ہے نا، آپریشن کی فیس ہی 30,000 ہے، میری کمیٹی سے تو بمشکل ڈاکٹر کی فیس ادا ہو سکے گی، اس کے بعد 1000 خرچے ہوں گے، تم لوگ جو رقم دو گے اس سے چلے کے باقی اخراجات پورے کر لوں گی۔ اماں کا وضاحت دیتے چہرہ جھکتے جھکتے سینے سے جا لگا تھا۔ اماں، زین کی پیدائش پر بھی سارا خرچہ ہم نے کیا تھا، اب تو عابد بھائی کا فرض بنتا ہے کہ وہ سوچیں، اٹھا کر بھیج دیا میں کہ کوئی طریقہ ہوتا ہے آپ پھپھو سے بات کریں۔ میری برہمی کی کوئی حد نہیں تھی۔ اماں، آپ کو اس بار آپا کو بلانا ہی نہیں چاہیے تھا، عشا کیوں خاموش رہتی؟ میں نے کہاں بلایا بیٹا، وہ تو خود عابد چھوڑ کر گیا ہے کہ اماں کہتی ہیں زری چلہ میکے میں ہی کرے گی، تو میں کیا کرتی؟ اماں، آپ پریشان نہ ہو، میں عابد سے بات کروں گی۔ زری نے پھولتی سانسوں کو قابو کرتے ہوئے کہا۔ کم خوراک اور سسرال کی سخت مشقت نے زری کو نچوڑ کے رکھ دیا تھا، لیکن مجھے ذرا بھر بھی پرواہ نہیں تھی۔ زری ہماری پھپھو کی طرف بہائی گئی تھی، سگی پھپھو ساس بن کر اتنی ظالم نکلیں گی کسی کو بھی اندازہ نہیں تھا۔ زری کو تو انہوں نے نچوڑ ڈالا تھا اپنے بے رحم ہاتھوں سے، عابد بھائی کو جیسے اس کی زیب و حالی سے کوئی غرض ہی نہیں تھی۔ اماں ابا تو اس کے لیے تڑپتے تھے، لیکن میں نے کبھی زری کی پشت پر ہاتھ نہیں رکھا، اس ڈر سے کہ کہیں وہ میکے میں ہی ڈیرا نہ ڈال لے۔ جو بھی تھا یہ اس کا اپنا مسئلہ تھا، ہم اسے بھا چکے تھے اچھے خاصے جہیز کے ساتھ۔ میں نے آفس سے 1 لاکھ روپیہ لون لیا تھا، سال بھر قسطیں کٹواتا رہا تھا، اس سے بڑھ کر کیا کر سکتا تھا میں؟ اب کیا جان دے دیتا؟ کیا بات ہے جانو، ایسے سر منہ لپیٹے کیوں لیٹی ہو؟ تمہیں تو پتہ ہے میں آفس سے آتا ہوں تو مجھے سجی سنوری عشا کو دیکھنے کی عادت ہے۔ میں نے عشا کا رخ اپنی طرف موڑتے ہوئے کہا۔ شیراز، میں آج کل کام کر کر کے تھک جاتی ہوں۔ عشا کی بات سن کر میں تو تڑپ ہی گیا۔ کیا کہہ رہی ہو تم؟ اماں اس حال میں تم سے کام کروا رہی ہیں؟ میں نے عشا کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا۔ زین بہت شرارتی ہے، بار بار گھر گندا کر دیتا ہے، آپا تو ہلنا نہیں جانتی، اماں بھی بس ان کی خدمتوں میں لگی رہتی ہیں، میں سارا دن گھر کے کام میں الجھی رہتی ہوں، سلائی کا بھی وقت نہیں ملتا۔ میں اماں سے بات کرتا ہوں، یہ کوئی طریقہ نہیں، زین 4 سال کا ہے، آپا کو چاہیے اسے تمیز سکھائیں، اگر زری کام نہیں کر سکتی تو اماں خود کریں، یہ گھر تمہاری ذمہ داری نہیں۔ میں ابھی اماں سے پوچھتا ہوں۔ نہیں نہیں شیراز، ایک حل ہے میرے پاس، آپ مجھے دفتر جاتے ہوئے امی کی طرف چھوڑ دیا کریں اور واپسی پہ لے آیا کریں، میں وہاں آرام بھی کر لوں گی اور سلائی بھی۔ عشا نے تو ایسا حل سجھایا تھا کہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے۔
अब यह मामूल ठहरा कि मैं सुबह ईशा को इसकी अम्मी की तरफ छोड़ देता और वापसी पे ले आता। अम्मा ने दबी दबी ज़बान में मुझसे सवाल किया तो मैंने आवाज़ के सुर ज़रा 10 गुना ऊंचे कर लिए। ना सिर्फ अम्मा अब्बा डर गए बल्कि जरी का चेहरा भी जर्द नीलभू हो गया। वो खींच खींच कर सांसने लगी। मेरे दिल को चोट सी लगी, लेकिन मैंने दिल कड़ा किया और कमरे में चला आया, जहाँ मेरी राहत जहाँ मेरी मोहब्बत मेरी दिलरुबा का रूप धारे मेरी मुंतज़िर थी। गर्मियों के हब्स भरे दिनों में पिज़्ज़ा और कोल्ड ड्रिंक का ऑर्डर करके एसी की कूलिंग से ठंडे यख कमरे में सोए हुए मेरी आंख बहुत देर से खुली। न जाने कब से दरवाज़ा बजाता अम्मा का हाथ शल हो चुका था। जरी को अस्पताल ले जाना था। जैन को अब्बा के पास छोड़कर जरी को अम्मा और ईशा के साथ अस्पताल लेकर पहुंचा, जहां उसे फ़ौरन ही और ऑपरेशन थिएटर में ले जाया गया। पहले ही बहुत देर हो चुकी थी। जरी को तकलीफ़ रात के इब्तदाई हिस्से में शुरू हो चुकी थी, लेकिन पहले वो आबिद भाई को कॉल करती रही, उनको मनाती रही, लेकिन उनकी तरफ से साफ जवाब मिलने के बाद उसने अम्मा को मेरा दरवाज़ा खटखटाकर आने को कहा, जो कि घंटा भर बाद खोला गया। फिर टैक्सी के इंतज़ार में मज़ीद घंटा लग गया। फिर डॉक्टर ने फ़ौरी खून मुहैया करने के लिए कहा, जिसके इंतज़ाम में ही 2 घंटे लग गए, लेकिन शुक्र है मिल गया। 6 बोतलें लगानी पड़ी, लेकिन माँ और बच्ची दोनों को बचाया ना जा सका। अम्मा की हालत तो इतनी ख़राब थी कि इनको वहीं अस्पताल में दाखिल करवाना पड़ा। घर से दो जनाजे उठाते एक बार तो मैं और ईशा भी हिल गए। अम्मा को ठीक होकर घर आते आते 20 दिन लग गए। वो तो शुक्र है अनवर खाला और इनकी बेटी के आने से बहुत सहूलत हो गई, वरना मैं और ईशा तो पागल ही हो जाते। अस्पताल से आकर अम्मा तो जैसे गूंगी हो गई थी। आबिद भाई तो जरी का जनाजा उठाते ही जैन को ले गए। अम्मा तो जैसे खाली हाथ हो गई, दोनों हाथ फैलाए बैठी खला में घूरती रहती। ईशा खाना बनाती, अब्बा जी निवाले बनाकर मुंह में रखते, 3-4 निवाले लेकर वो पानी का गिलास पी लेती। इसके बाद किसी तौर मुंह नहीं खोलती थी। अब्बा जी मिन्नतें करते रह जाते। अब्बा जी कपड़े थमाकर गुस्ल खाने भेजते तो वो नहाए जाती। अब्बा जी दरवाज़ा खटखटा के कहते, बस हो गया गुस्ल, आ जा बाहर। तो वो कपड़े पहनकर निकल आती। नमाज शुरू करती तो घंटा भर सजदे में पड़ी रहती। अब्बा जी थपकते तो उठ जाती। सारी रात सहन में चलती रहती। अब्बा जी खांसते हुए बरामदे में लाठी लिए बैठे उनका पहरा देते। फिर किसी दिन बड़ी मुश्किल से मनाकर इनको नींद की गोली खिला देते। इस रात दोनों बड़े पलंग पर सर जोड़े सो जाते। मुझे तो इनसे खौफ आता था। मैं चुपके चुपके दुआ करता कि अम्मा मर जाए और ये मुसीबत ख़त्म हो, लेकिन अब्बा थे कि उन्हें दोनों हाथों से संभाले जा रहे थे, मताए जां की तरह। आपकी वजह से हुआ है शिराज, सब आपकी गलती है। कितनी दुआ और मिन्नतों के बाद सुनी थी उसने मेरी। 4 साल बाद उम्मीद हुई थी। मेरी अम्मी कहती थी 2-2 हमल वालियों को एक जगह नहीं रखते, मनहूस होता है। मगर ना आपने सुनी, ना अम्मा ने, ना अपनी बच्ची, ना मेरा बच्चा। जिस दिन से अबॉर्शन हुआ था ईशा तड़प तड़प के रो रही थी। बस कर दो ईशा, कितना रोगी, आओ बाहर चलें। मैंने उसका हाथ थामा। नहीं जाना मुझे कहीं, आप जाएँ जहाँ आपका दिल चाहता है, मुझे नहीं देखनी आपके अम्मा अब्बा की शक्ल। उसने मुझसे हाथ छुड़ा लिया। इतनी मायूसी अच्छी नहीं, फिर दे देगा अल्लाह ताला, तुम क्यों मायूस होती हो। मैंने उसका सर सहलाया। 4 साल थोड़े होते हैं 4 साल, मैं इंतज़ार करते करते थक चुकी हूँ। उसने नए सिरे से रोना शुरू कर दिया। लोगों के घर तो 10-10, 20-20 साल बाद भी औलाद हो जाया करती है। तुम बस अल्लाह से दुआ मांगा करो, रोना बंद करो। मैं तुम्हारे आंसू बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैंने उसके आंसू पोंछ दिए। आंसू नहीं देख सकते, अगर नहीं देख सकते तो पहले ही अम्मा को पागल खाने भेज देना था ना, उन्हीं की वजह से सब कुछ हुआ है। ईशा ने एकदम से मुझे झंझोड़ा। उस दिन अम्मा का क्या कसूर था, पाँव तो तुम्हारा खुद ब खुद फिसल गया था ना। मैंने उसको मनाने की कोशिश की। है कसूर तुम्हारी माँ का, सारा कसूर तुम्हारी माँ का ही है, जिसकी रात दिन की मनहूस आहों का असर मुझे ले डूबा। अपनी बेटी मर गई थी तो वो चाहती थी सब मर जाएं। उसने नए सिरे से रोना शुरू कर दिया। एक तरफ ईशा थी, दूसरी तरफ अम्मा की वहशत और दीवानगी बढ़ती ही जाती थी। वो किसी से मुखातिब नहीं होती थी, लेकिन उनकी हर हरकत से दीवानगी जाहिर होती थी। जरी की हर चीज़ उन्होंने सदका कर दी थी। इसके कपड़े, उसके जूते, उसके छोटे मोटे जेवर, यहाँ तक कि उसके बनाए मकरामे और परांदे तक बांट डाले थे। जरी बड़ी सुघड़ लड़की थी। अम्मा ने इसके सुघड़ापे के सारे ही राज बांट डाले। घर खाली खाली लगने लगा। इसके बाद वो कुछ आने वाले बच्चे के कपड़े बनाए थे, वो भी मुस्तहकीन में बांट दिए। हल्के पीले ऊनी सेट पर ईशा की पहले दिन से नज़र थी, लेकिन अम्मा ने इसकी नज़र पहचानते हुए भी वो सेट रानो कुम्हारी की बेटी को दे दिया, जिसका आती सर्दियों में जनापा था। सूट पाकर तो वो अम्मा की 7 पुश्तों को दुआएं देती गई। जरी के लिए जो पंजीरी बनाई थी पता करके गरीब जच्चाओं को भिजवा दी गई। जो गाय बच्चे के दूध के लिए पाली थी वो तक किसी मुस्तहिक को दे दी। इस पर मैं जितना चीख सकता था चीखा। घर में खूब तोड़फोड़ की, लेकिन अम्मा को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। अब उन्होंने अपनी चीज़ें बांटना शुरू कर दी। मेरा गुस्सा रोज़ बरोज़ बढ़ता जाता था। मैंने मना किया तो उन्होंने कहा कि एक ढेले की भी चीज़ तुम्हारी नहीं दूंगी, तुम देख लेना, लेकिन अपना सारा सामान मैं बांट दूंगी और तुम इस पर मुझे रोक नहीं सकते। और इस बात पर अमल करके वो बिल्कुल मुतमईन नज़र आती थी। ईशा कहती,
अम्मा ने अपने सोने की चांद वालियाँ भी दे दीं, जबकि वो इसकी बहुत पसंद थी और इसने अम्मा से मांगी भी थी। ईशा चाहती थी कि मैं अम्मा से इस मामले पर बात करूं, लेकिन मुझे बात करने का फ़ायदा नज़र नहीं आता था। 20-25 देसी मुर्गियाँ तो अम्मा ने हमसाइयों को पकड़ा दी। अख्तरी को 3 मुर्गियाँ देते हुए कहा था कि वो रोज़ सुबह 2 अंडे घर पहुँचा दिया करे मेरे और ईशा के लिए। अपनी सिलाई मशीन पर खाला अनवर के नाम की चिट लगा दी। जैन का पसंदीदा मिट्ठू का पिंजरा और जैन को उठाए आखिरी रोज़ की तस्वीर जरी की जैन को भिजवा दी गई। ये तस्वीर जरी ने फरमाइश करके खिंचवाई थी। जैन नहा धोकर सफ़ेद निकर शर्ट में चमक रहा था और वो खुद कास्नी सूट में सरसों का जर्द फूल दिख रही थी। काले होंठ, रुखसारों की हड्डियाँ, कितनी ही देर में इसका सांस संभला था तस्वीर के लिए। कुल मिलाकर अम्मा की बर्दाश्त करना अब मुश्किल हो रहा था। अम्मा के जीते जी हमारा जीना अब मुहाल था। मेरे लिए तो ईशा को संभालना ही मुश्किल था, जिसकी वाहिद जिद थी कि अम्मा को कहीं भेज दो। सरे शामी आंधी आई थी, आसमान लाल तांबा हो रहा था, हवा शोकती फिरती थी गर्द बात की तरह। इसकी सीटियों की हैबत दिलों पर छाती जाती थी। गुबार ने हर चीज़ धुंधला के रख दी थी। लाइट भी सुबह से गायब थी और अब यूपीएस भी जवाब दे चुका था। ईशा मोमबत्तियाँ जलाकर ले आई थी। उसकी रोशनी में अम्मा की लाल आंखें खून की तरह सुर्ख मालूम होती थीं। खिलाफ मामूल वो बिल्कुल पुरसुकून थी। आबिद ने आपा सकीना ने मेरी जरी को मार डाला। जरी के अब्बा। जरी की वफ़ात के बाद इस किस्म का पहला जुमला अम्मा के मुँह से हमने सुना था। अम्मा तो हमेशा शिराज के अब्बा से कहती थी, जिसने जरी के कत्ल में हिस्सा डाला है सबको पूछेगा। बड़ा इंसाफ वाला है मेरा रब, मेरा सोना रब। उन्होंने मुझे और ईशा को अपनी सूनी आंखों से देखा। मेरा अंदर कुछ कांप गया। पानी पिलाओ जरी को। अब्बा जी ने आप खोरा अम्मा के करीब किया। 2-2 घूंट लेकर उन्होंने मुझे हटा दिया। अब मुझे लिटा दो जरी के अब्बा। अब्बा जी ने उन्हें लिटा दिया। एकदम गुबार छुट गया और तड़ातड़ बारिश होने लगी। सारे दिन का हब्स और गर्मी आन की आन में ख़त्म हो गए। मैंने अब्बा जी की चारपाई बिल्कुल अम्मा के साथ जोड़कर डाल दी और कुछ दूरी पर अपनी और ईशा की चारपाइयाँ भी बिछा दी। हमारे लेटते ही ठंडी हवा चल पड़ी और मज़ीद सुकून हो गया। हम सभी सो गए। तहज्जुद के वक्त मेरी आंख अब्बा के रोने की आवाज़ से खुली। एक तो ये अब्बा जी भी समझते हैं जब तक आवाज़ें निकाल निकाल कर नहीं रोएंगे इनका मालिक सुनेगा ही नहीं। कौन समझाए इनको। मैंने करवट बदलकर कानों पर तकिया लपेट लिया। लेकिन 5 मिनट गुजरे होंगे कि ईशा ने मुझे हिलाया। वो अब्बा जी, उसने डरी डरी आवाज़ में इशारा किया। अब्बा जी अम्मा के सिरहाने इनकी चारपाई पर सर रखे रो रहे थे, ज़ोर ज़ोर से बच्चों की तरह, और इनकी बड़बड़ाहटी पर ज़रा सा ध्यान देने पर मुझे समझ में आने लगी। मैं लपक कर इनके पास पहुँचा। अब्बा जी, मैंने उनके सर पर हाथ रखते रखते मुट्ठी भींच ली। अब्बा जी क्या हुआ है? मैं डॉक्टर खान को लेकर आता हूँ। अम्मा को अस्पताल ले चलते हैं। इसकी कोई ज़रूरत नहीं शिराज, अब वो इन चीज़ों से बहुत दूर जा चुकी है। वो मुझे अकेला छोड़कर चली गई अपनी जरी के पास। अब्बा जी बुरी तरह रो रहे थे। मुझे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। ईशा ने कहा कि मैं खाला अनवर को फ़ोन कर दूं। फजर की अजानों के वक्त मैंने खाला को फ़ोन किया और 2 घंटे तक वो अपनी बेटी और बेटे के साथ पहुंच गई। खाला बड़ी हौसलामंद औरत थी। उन्होंने आते ही सब संभाल लिया। मुझसे और ईशा से वो कुछ उखड़ी थी बिला वजह ही। चलो हमें क्या, काम तो सब सलीकी और ढंग से कर रही थी। किसी मेहमान को कोई शिकायत नहीं थी। शाम तक जनाजा उठा लिया गया। कब्रिस्तान की तरफ जाता मेरा एक एक कदम मन भर का था। जनाजे की गाड़ी को हौले हौले खींचता मैं किसी और जहान में गुम था। मुझे जरी का रह कर ख्याल आ रहा था और अब अम्मा भी याद आ रही थी। दोनों कैसे जान लुटाया करती थी मुझ पर। चलते चलते मुझे पत्थर से ठोकर लग गई और मैं वापस हाल में लौट आया। कब्रिस्तान का गेट सामने था। अम्मा को लहद में उतारने के लिए मैं कब्र में ना उतरा। ये फरीज़ा भी खाला अनवर के नवीद ने अदा किया। कैसे कब्र तैयार हुई, कैसे मिट्टी डाली गई, कैसे दुआ की गई। लोग मुझसे आकर मिलते रहे। जन्नती औरत थी, हर किसी की ज़बान पर यही अल्फाज थे। जो मिलता रो रो कर अम्मा की खूबियाँ ही बयान करता। कितने घरों का चूल्हा उनकी वजह से जलता था। कितनी बेटियाँ उन्होंने बिहाई थीं। कितनों के यहाँ इनका सलीका काम आ गया था। कितने अथरे लगामे इनकी बात सुनकर सर झुका देते थे। कैसे ना मानते। सारा दिन तो बावजू रहती थी वो। हर वक्त बच्चों को कुरान पाक पढ़ाती थी, नमाज याद करवाती, अंबिया इकराम की कहानियाँ सुनाया करती। घर के कामों में उन्हें 1 मिनट फुर्सत नहीं थी, लेकिन साथ साथ बिना कोई काम रोके वो बच्चों को सबक दिए जाती। मगरिब के बाद वो हम सबको खाना दे देती। अब्बा की चिल्लम ताज़ा कर देती, बिस्तर बिछा देती। सिरहाने, पानी, दवा, मोमबत्ती, माचिस, तस्बीह, हर चीज़ रखकर वो ईशा के अजान के साथ पिछला कमरा बंद कर देती। फिर वो होती और उनका अल्लाह जाने क्या क्या माना करती थी। हम सबके लिए दुआएं मांगती थी। हम सब सो जाते। कब वो अपने कमरे से निकल कर सोते कुछ पता ना होता। लोगों के हजूम से तंग आकर मैं अंदर कमरे में आकर लेट गया। मेरा सर शदीद दर्द हो रहा था। मुझे चाय की तलब हो रही थी। मैं आंखें बंद करके लेट गया। मेरी बंद आंखों के पीछे एक फिल्म सी चल पड़ी। बेटा मुझसे अब कपड़े नहीं धुलते, ना ही झाड़ू पोछा होता है। अम्मा की आवाज़ डरी डरी थी। तो मेरे माथे पर 1000 बल थे। बहू सारा दिन सिलाई में लगी रहती है। अगर वो कपड़ों और सफाई का काम संभाल लेते तो आप काम वाली रख लें। शिराज पुत्र, घर का खर्चा बड़ी मुश्किल से चलता है। महंगाई भी तो देखो कितनी बढ़ गई है। ये मेरा मसला नहीं है अम्मा।
अब तो अब्बा जी की पेंशन में 20% बढ़ गई है, मेरे अपने भी 100 खर्चे हैं। और रह गई बात ईशा की काम की, तो ईशा बहू है, इस घर की कोई नौकरानी नहीं, पहले ही वो सिलाई कर करके थक जाती है। मैंने इन ख्यालात को झटक कर करवट बदल ली। मेरी आंखों के आगे घर का काम करती अम्मा थी। अम्मा मेरा नाश्ता कहाँ है? मैंने बंद किचन को देखकर पूछा। बेटा मुझे बहुत तेज़ बुखार है, तुम बहू से कहकर नाश्ता बनवा लो। अम्मा सर बांधे कमरे से निकली और बरामदे में पड़ी कुर्सी पर बैठ गई। क्या मुसीबत है अम्मा? मुझे अपने गुस्से पर ज़रा लाज ना आई। दफ्तर में ही कुछ खा लूँगा। वो तनफन करता निकल गया। ना मेरे लाल भूखा ना जा, मैं हिम्मत करती हूँ। अम्मा कुर्सी से उठी तो लड़खड़ा गई। नए ड्रामे। मैंने मुर्गी के पानी वाले बर्तन को ठोकर से उड़ाया। वापसी पर देखा तो अम्मा सर बांधे खाना पका रही थी। उनका चेहरा लाल सोहा हो रहा था। ईशा अपने तख्त पर बैठी सिलाई कर रही थी। काम कर करके अम्मा का बुखार बढ़ गया। मजबूरन अब्बा ने मुझसे बात की। न जाने किस मुसीबत से ईशा ने 1 हफ्ता घर संभाला। अम्मा ने ज़रा सा संभलते ही वो वापस अपने तख्त पे भेज दिया उसे, और अम्मा घर के कामों में जुट गई। लेकिन अब इनमें तेज़ी न रही थी। बहुत आहिस्ता आहिस्ता काम करती थी, लेकिन कर ही लेती थी किसी न किसी तरह। बीच बीच में सांस लेकर बैठ कर। एक बार तो हद हो गई, हांडी चढ़ा के सो गई। झोंका आया तो वहीं हाथ झुला लेती, लेकिन अपना कोई भी काम ना छोड़ा। गीला आटा हाथ पर लगाए काम में मसरूफ़ रहीं। ईद आई तो हर साल की तरह ईशा के मैके से भी पुरतकल्लुफ़ ईदी आई, जिसकी रकम ईशा ने अपनी सिलाई से ही अपने मैके वालों को दी थी, वरना तो वो बेचारे बेहद कंजूस थे। जरी का फ़ोन आया कि इसको भी ईदी भेजी जाए, जिसमें इसके सब ससुराल वालों के महंगे महंगे ब्रांडेड जोड़े हों, वरना आबिद से तलाक दे के घर भेज देगा। अम्मा ने मुझसे बड़ी उम्मीद से रकम मांगी, लेकिन मैंने साफ इनकार कर दिया। अम्मा ने अपनी कुर्बानी के लिए पाली हुई 2 बकरियां बेचकर जरी को ईदी भिजवाई। मैं जब ईदी देने गया तो जरी मुझसे लिपट कर रो पड़ी। बिखरे बाल, सियाही माइल नीलगू चेहरा, भूख और काम की ज्यादती और आए दिन की मार पिटाई से बेहाल इसका सरापा देखकर मुझे बहुत तरस आया। एक बार तो इसकी हालत देखकर मेरे दिल में समाया कि बोनस में मिले 5,000 रुपये चुपके से इसके हाथ पे रख दूं। लेकिन फ़ौरन ही मुझे ख्याल आ गया कि ईशा के सोने के कंगनों में 5,000 की कमी थी। मैंने जरी के सर पर हाथ फेरने पर ही इत्तेफाक किया। भाई शिराज, मुझे ईद पर घर ले जाए इस बार। जरीना और पारो को ईदी पसंद नहीं आई। आप इतने मार मार कर मेरा हशर कर दिया है। मुझे कुछ दिन के लिए भेजा, मैं बहुत थक गई हूँ। जरी ने अपने नीलो नील वजूद को दिखाते हुए कहा, ऐसी मिन्नत तो इसने कभी नहीं की थी। ईद गुजार ले जरी सब्र से, ईद के बाद मैं तुझे लेकर आ जाऊँगा। ईद पर पुप्पी बड़ा सियापा डालेगी। मैंने साफ झूठी तसल्ली दी। सच भाई? जरी खुशी खुशी मान गई और मैं वापस आ गया। अब्बा 4 साल बाद ईशा उम्मीद से हुई है, इसके लिए टेंशन बहुत ख़तरनाक है। मैंने अब्बा को समझाने की कोशिश की। तो हमारे घर में कौन सी टेंशन है? अब्बा ने हैरानी से पूछा। अम्मा से बड़ी कोई टेंशन है अब्बा? जरी की मौत ने पागल कर दिया है उन्हें। ईशा को जहनी सुकून की ज़रूरत है, वो बहुत परेशान है। मैं उसे अम्मा के साथ नहीं रख सकता। और तू नहीं रख सकता तो उसे मैं के छोड़ा? अब्बा ने साफ जवाब दे दिया। इसका ये हल नहीं कि उसे मैं के भेज दूँ, अम्मा को कहीं भेजना चाहिए। मैंने बिल्ली थैले से निकाली। शिराज, मुझे लगता है तू पागल हो गया है, माँ को कहाँ भेजेगा? अब्बा को जलाल आ गया। अब्बा, शहर में ऐसे ओल्ड होम होते हैं, वहाँ ऐसे जहनी मरीजों को रखते हैं, हर तरह का ख्याल। बकवास बंद कर अपनी। अभी मैं जिंदा हूँ, देखता हूँ कौन मेरी बीवी को टेढ़ी आँख से भी देखता है। अब्बा की गैरत पूरी तरह से जाग गई थी, लेकिन मुझे क्या फ़र्क पड़ता था। न जाने कितनी देर मैं ऐसे ही पड़ा रहता कि अनवर खाला ने मुझे आकर उठाया। बाहर दस्तरखान लग गया था, सब मुझे पूछ रहे थे। चंद दिन लगे थे मुझे अम्मा की मौत को भूलने में। फिर मैं था और मेरी ईशा। मजबूरी को हम अब्बा का खाना बनाकर जैसे तैसे 3 वक्त इनके कमरे में रख देते, वो भी कोई एतराज़ किए बिना खाना खाकर बर्तन बाहर रख देते। आपस में बात किए हमें हफ्तों गुजर जाते, बस रात रात भर वो खांसते रहते, जिसकी हमें कोई परवाह ना होती। ईशा फिर उम्मीद से थी। मैंने उसे हथेली का छाला बनाकर रखा था। मेरी तनख्वाह में इजाफा हो गया था। मैंने सब कामों के लिए मुलाजमा रख ली। अब मैं ईशा को सिलाई भी नहीं करने देता था। खुदा खुदा करके 9 महीने गुजरे, अब्दुर्रहमान हमारे घर आ गया। हमने इसकी पैदाइश पर जी भर के खुशियाँ मनाई। अब्बा को खांसी थी, हमने उनको अब्दुर्रहमान के पास फटकने तक नहीं दिया। वो बहुत रोई कि एक बार मुझे गोद में लेने दो, लेकिन हमने इनकी एक न सुनी। अब्दुर्रहमान चलने लगा तो हमने अब्बा जी को इनके कमरे तक महदूद कर दिया। अब्दुल्ला आया तो हमने इन पर मज़ीद पाबंदियाँ लगा दी। एक दिन वो खामोशी से घर छोड़ गए। हमें क्या फ़र्क पड़ता, हमारे लिए तो खसकम जहाँ पाक वाली बात थी। अगले ही साल अब्दुर्रब और असरा इकट्ठे चले आए। हमारी खुशियों का कोई ठिकाना ना था। हम अपने बच्चों में मगन थे। अब्बा जी कहाँ थे, हमें कभी ख्याल तक नहीं आया। तड़प तो तुम यूँ रहे हो जैसे किसी ने गोली मार दी हो, अब्दुर्रहमान ने फैसला सुनाते हुए कहा। मैं 1 हफ्ता अब्दुर्रब और 1 हफ्ता अब्दुल्ला के पास रहूँगा और आयशा अब्दुर्रहमान के पास रहेगी। मैंने एहतजाज किया, मैं रोया चिल्लाया कि मुझे मेरी इशा से दूर मत करो, लेकिन किसी ने मेरी नहीं सुनी। इन लोगों ने हमें अलग अलग कर दिया। मैंने बारी बारी सारा दिन अब्दुर्रब और अब्दुल्ला के घर पड़े बेकार टाइम गुजारा। न कोई काम था, न कोई मसरूफियत। बच्चे मेरे करीब फटकते नहीं थे। वक्त पर खाना और चाय मिल जाती। बीच में चाय को जी चाहता तो इतनी बातें सुनने को मिलती कि तौबा ही भली। खाने के नाम पर बस मरीज़ों वाली फीकी दाल या शोरबा या चपाती। मुझे तो ईशा के हाथ का कुन्ना खाना था।
اس کے ہاتھ کا نمکین گوشت، کڑھی اور بیگن کا بھرتا لذیذ اتنا کہ بندہ انگلیاں چاٹتا رہ جائے۔ یہ نالائق بدتمیز عبداللہ عبدالرب سب بھول گئے، لیکن مجھے خبر نہیں تھی کہ وہ کچھ نہیں بھولے تھے، صرف مجھے بلانے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ اندر تو لمبی شیشے کی میز انواع و اقسام کے کھانوں سے بھری ہوئی ہوتی تھی تینوں وقت۔ ایک روز میں نے عبدالرب کی منت کی کہ مجھے عشاء سے ملنا ہے، مجھے اپنی عشاء کو دیکھنا ہے، بس ایک بار وہ مجھے اس سے ملوا دے۔ تو وہ مجھے گاڑی میں بٹھا کر لے گیا، لیکن وہ عبد الرحمن کا گھر تو نہیں تھا، وہ تو کوئی اور جگہ تھی۔ وہاں اور بھی کچھ لوگ تھے، بالکل بوڑھے، اپنے آپ میں گم۔ ایک بستر پر عشاء لیٹی ہوئی تھی، اسے ڈھیر ساری نالیاں لگی ہوئی تھیں۔ میں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور اس کا ماتھا چوما تو اس کی آنکھوں میں آنسو بہنے لگے۔ میں نے پوچھا کہ وہ ٹھیک ہے، تو اس نے حیرانی سے میری طرف دیکھا، جیسے کہتی ہو بھلا میں کیسے ٹھیک ہو سکتی ہوں؟ واقعی وہ میرے بنا کیسے ٹھیک ہو سکتی تھی؟ میں نے عبدالرب سے کہا کہ عشاء کے پاس میں رہوں گا۔ عبدالرب کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ اسی لیے میں تمہیں یہاں لانا نہیں چاہتا تھا، منحوس بڈھے، مجھے پتا تھا تم یہاں آ کر پھیل جاؤ گے۔ یہاں ماں کا علاج ہو رہا ہے، تم فوراً واپس چلو۔ وہ آہستہ آواز میں غرایا اور مجھے گھسیٹتا ہوا واپس لے گیا۔ اس بات کو 5 روز گزرے تھے کہ عبد الرحمن تیزی سے میرے کمرے میں آیا۔ چلو اٹھو بابا، اماں کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ میں نے بے دم سا ہو کر چارپائی پر ڈھہ گیا۔ عبد الرحمن مجھے ڈرانے لگا، نخرے کرتے رہو گے تو یہیں پڑے رہو گے، اور وہ وہاں مر جائے گی، بعد میں مجھ سے مت کہنا۔ یہ عبد الرحمن تھا جس کی پیدائش پر میں اور عشاء خوشی سے دیوانے ہو گئے تھے، ہفتوں مٹھائیاں بانٹتے پھرے تھے۔ کانپتے لرزتے قدموں سے میں کھڑا ہوا اور عبد الرحمن کا ہاتھ پکڑنے کی کوشش کی تو اس نے ہاتھ جھٹک دیا۔ میں لڑکھڑاتے قدموں سے اس کی گاڑی میں جا بیٹھا، کان سائیں سائیں کر رہے تھے، لبوں پر ایک ہی صدا تھی، یا اللہ میری عشاء کو کچھ نہ ہو، جاؤ اترو، ماں بس مرنے ہی والی ہے۔ عبدالرب نے گاڑی کا دروازہ کھول کر میرا ہاتھ پکڑ کر کھینچ کر مجھے اتارا۔ عبداللہ اور عبدالرب دونوں مجھے گھسیٹتے ہوئے عشاء کے پلنگ کے پاس لے گئے، جہاں وہ آخری سانسیں لے رہی تھی۔ مجھے دیکھ کر اس کی آنکھوں میں پل دو پل کو زندگی کی رمق لہرائی۔ شیراز، کبھی اولڈ ہوم نہیں، اتنا کہہ کر اس نے جان جان آفرین کے سپرد کر دی۔ آہ، نہ جانے کیسے زخم کھائے تھے میری عشاء نے ان 3 مہینوں میں، کیسے تکلیف اٹھائی تھی کہ مجھے یہی کہتے ہوئے اس کی جان نکل گئی۔ میری عشاء تو اب نہیں رہی تھی جو میں کسی کی سنتا۔ میں اس کی تدفین کے بعد اپنے گھر واپس آ گیا، اپنی پینشن کی رقم سے رضیہ کو رکھ لیا اور زندگی کے بقیہ دن گزارنے لگا۔ مجبوراً بیٹوں نے ہر ہفتے کی ڈیوٹی لگا لی، ہفتہ وار وہ مجھے ضرورت کی سب چیزیں دے جاتے، میرا گزارا ہو جاتا۔ ساری دعائیں مستجاب ہو جاتی تو بندے دعا کا فلسفہ ہی بھول جاتے۔ معبود کی بڑائی کے آگے سر نگوں ہونے کا سلیقہ، اس کے آگے گڑ گڑانے کا قریباً کچھ بھی یاد نہ رہتا۔ سو ہماری اس وقت کی ساری دعاؤں کی قبولیت کی ساتھ اس گھڑی نہیں آئی تھی۔ میرا عبدالرب ہم سب کو چھوڑ کے چلا گیا، میری بڈھی ہڈیوں کو جیتے جی چھوڑ کر مر گیا تھا۔ میرے کندھوں پر سوار ہونے کا شوق اس نے آج بھی پورا کر لیا تھا، مجھے مٹی کے اوپر گھسیٹتا چھوڑ کر خود مٹی اوڑھ کر سو گیا۔ میرا انس میری گود میں تڑپ رہا تھا، اس کی شمسہ پر غشی کے دورے پڑ رہے تھے۔ بظاہر اس کے مرنے کے منتظر عبد الرحمن اور اس کی بیوی کی حالت تو سب سے خراب تھی۔ خون آخر خون ہوتا ہے۔ عبدالرب کو گئے تیسرا روز تھا، میں شمسہ کے قریب بیٹھا اسے تسلی دے رہا تھا کہ عبد الرحمن بلکتا ہوا آیا اور میرے قدموں میں بیٹھ گیا۔ ابا جی مجھے معاف کر دیں، آپ کے ساتھ اور ماں کے ساتھ جو ظلم ہم نے کیا اس کی ہمیں قدرت نے بڑی بھیانک سزا دی ہے۔ وہ اونچی آواز میں رو رہا تھا۔ مجھے حیرانی ہوئی کہ اس کو عبدالرب کے جانے کا اس قدر غم ہوا ہے، لیکن اس کی اگلی بات نے مجھ پر حقیقت کھول دی۔ ابا جی، میری پنکی نے اپنے عیسائی کلاس فیلو سے شادی کر لی۔ دین تو پہلے ہی ہم نے کھو دیا، دنیا بھی چلی گئی، ہمیں معاف کر دیں ابا جی۔ عبداللہ بھی میرے قدموں میں آ کر جھک گیا، اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ ایک بھائی کی موت اور دوسرے کی زیبو حالی نے اس کی بھی آنکھیں کھول دی تھی۔ کچھ ویسے بھی اس کی 3 بیٹیاں تھیں، اور بات صرف اتنی نہیں تھی۔ اس نے عبد الرحمن کے جس بیٹے سے اپنی بڑی اور لاڈلی بیٹی کا نکاح کیا تھا وہ اسے طلاق دے کر لندن جا بیٹھا تھا، اور اس کی بیٹی سکتے میں پڑی تھی۔ ابا جی اب ہمارے ساتھ رہیں گے؟ عبداللہ کی بیوی آصفہ نے میرے گھٹنوں پر ہاتھ رکھا۔ میں نے جواب دینا چاہا تو آواز نے ساتھ چھوڑ دیا۔ میں نے اپنے لرزتے ہاتھ اس کے سروں پہ رکھے، آنسوؤں کی طغیانی نے میرا دم اٹھا دیا تھا، میرا سانس رکنے لگا۔ میں نے انہیلر کی تلاش میں ادھر ادھر ہاتھ مارا، لیکن وہاں انہیلر کہاں تھا؟ لیکن بچے فوراً سمجھ گئے، مجھے ہسپتال لے بھاگے۔ مجھے دمے کا اٹیک ہوا تھا، میں ICU میں تھا۔ میرے بچے، میرے پوتے پوتیاں شیشے کے اس پار اپنے چہرے جوڑے کھڑے تھے۔ طبیعت سنبھل گئی تو انس مجھے اپنے ساتھ لے آیا۔ میری پہلے کبھی چلی تھی جو آج چلتی، سب نے مجھے منا کر ہی دم لیا۔ یوں بھی مجھ میں اب اس قرنطینہ کو سہنے کی طاقت نہیں رہی تھی۔ میں نے انس کے ساتھ رہنے کا وعدہ کر لیا تھا، باقی سب وہیں مجھ سے ملنے آ جایا کریں گے۔ مجھے چاروں طرف سے میرے بچوں نے گھیرا ہوا تھا، اور سامنے سنہری فریم میں عشاء مسکرا رہی تھی۔ ختم شد۔ اگر آپ کو اس کہانی سے کوئی سبق ملتا ہے تو اس کی رائٹر کو ضرور دعا دیجیے گا۔ اپنے بڑوں کا خیال رکھیے گا، بزرگ ہماری زندگی میں بہت اہم حصہ ہوتے ہیں، ان کے ساتھ ہمیں ہمیشہ اچھا سلوک کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔